बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं आपका होस्ट तारक चौधरी और हज अपडेट्स 2025 के हवाले से आपको बताएंगे क्या सूरत हाल है, क्या पेशरफ्त हुई है। एक तो ये कि जो लोग गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान यानी कि सरकारी हाई स्कीम रेगुलर हाई स्कीम में अपनी दरख्वास्तें जमा नहीं करवा सके थे, उनके लिए एक और मौका है। इस वीडियो में हम आपके साथ वो तफसील शेयर करेंगे। इसके अलावा आपको बताएंगे कि वजारत मजहबी अमूर में जो हज तरबियती वर्कशॉप्स हैं उनके हवाले से शेड्यूल तरतीब दिया जा रहा है। हज तरबियत जो होगी वो कब होगी, और आपके साथ शेयर करेंगे कि जो लोग साल 2024 में हज पर रवाना हुए थे उनके बकाया जात के हवाले से क्या अपडेट है। हमारे साथ रहिए, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप तक हज 2025 के हवाले से लेटेस्ट इंफॉर्मेशन और हमारी वीडियोस बर वक्त पहुंचती रहे। तो नाज़रीन, सबसे पहले आपके साथ डिस्कस करते हैं कि जो लोग रेगुलर हज स्कीम में अपनी दरख्वास्तें जमा नहीं करवा सके उनके लिए एक और मौका है, एक और चांस है। वो किस तरह से इस चांस को अवेल कर सकते हैं। अब जैसे कि आपको पता है, जिन लोगों ने अपनी हज दरख्वास्तें जमा करवाई हैं वो अपनी दूसरी किस्त यानी कि 4 लाख रुपए जो है वो जमा करवा रहे हैं। और जाहिर बात है, पहले ये टाइम जो था ये 27 दिसंबर तक था। अब इसको गवर्नमेंट ने बढ़ाया है। वजारत मजहबी अमूर ने इसमें तोसी की है और आज़मीन हज 3 जनवरी तक अपनी दूसरी किस्त यानी कि 4 लाख रुपए वो जमा करवा सकते हैं। तो नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि चूंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास चूंकि जो हज कोटा था उसमें 50% रेगुलर हाई स्कीम के तहत जो था लोगों ने जाना था, यानी कि तकरीबन को 80,000 के करीब जो लोग थे वो यानी कि वजारत मजहबी अमूर के साथ वो हज का फरीजा सर अंजाम देंगे। उसमें चूंकि गवर्नमेंट ने अपनी हज एप्लीकेशंस को पहले ओपन किया, उसमें 2 या 3 मरतबा उसमें तोसी की, लेकिन इसके बावजूद तकरीबन कोई 72,000 के करीब हज एप्लीकेशन मसूल हुई जो रेगुलर हाई स्कीम, और उसके साथ जो है दूसरी जो बैरून मुल्क से लोग भिजवाते हैं स्पॉन्सरशिप हाई स्कीम जिसको कहते हैं उसमें। और जारी बात है, इस साल वजारत मजहबी अमूर ने यह फैसला किया है कि स्पॉन्सरशिप हज स्कीम जो है अगर उसमें कोई सीटें बच गई तो उसको भी यूज़ किया जाएगा। उसको पिछले साल की तरह यानी कि सऊदी अरब की गवर्नमेंट को वापस नहीं किया जाएगा। अब उसमें भी लोग अप्लाई कर सकेंगे और उसके तहत लोग जो हों वो रेगुलर हाई स्कीम में उसको कन्वर्ट किया जाएगा और लोग उसमें आज़मीन हज रवाना हो सकेंगे। तो नाज़रीन, चूंकि सूरत हाल इस वक्त ये है कि इस वक्त तकरीबन कोई 6 से 7 हज़ार के करीब जो कोटा है यानी कि रेगुलर हाई स्कीम में वो इस वक्त फिल नहीं हुआ। हमारी बात हुई है वजारत मजहबी अमूर में तर्जुमान के साथ, उमर भट्ट साहब उनका कहना है, उन्होंने हमें इस बात की कंफर्मेशन भी दी है। उन्होंने कहा जी कि जो लोग अभी तक अप्लाई नहीं कर सके या किसी भी वजह से वो लोग रह गए हैं उनके लिए दोबारा चांस है। तो नाज़रीन, अब आपको बताते हैं, चूंकि पहले गवर्नमेंट जनवरी के पहले हफ्ते में जो सीटें रह गई थी उनको ओपन करने जा रही थी। अब चूंकि दूसरी जो किस्त है वो लोग जमा करवा रहे हैं और इसमें 3 जनवरी तक की तोसी दी गई है। और जारी बात है 3 जनवरी तक ये प्रोसेस जो होगा वो मुकम्मल होगा, यानी कि दूसरी किस्त जमा करवाने का। और वजारत मजहबी अमूर ने ये फैसला किया है कि जनवरी के दूसरे हफ्ते में जो कोटा उनके पास बच गया है उसमें रेगुलर हज स्कीम के तहत एक मरतबा फिर उसको ओपन किया जाए, और जो लोग अपनी दरख्वास्तें पहले जमा नहीं करवा सके उनको एक और चांस दिया जा रहा है कि वो अब अपनी हज दरख्वास्तें दोबारा जमा करवाएंगे। और चूंकि जब ये लोग जो बच गए हैं जो अपनी हज दरख्वास्तें जमा करवाएंगे उस वक्त दूसरे जो आज़मीन हज होंगे, जो दूसरे लोग होंगे वो अपनी 2 एक साथ जमा करवा चुके होंगे। इसलिए जनवरी के दूसरे हफ्ते में जो दोबारा से हज कोटा ओपन किया जाएगा तो उसमें जो लोग अप्लाई करेंगे वो इकट्ठी 2 एक साथ जमा करवाएंगे, यानी कि 2 लाख रुपए की पहली किस्त और 4 लाख रुपए की दूसरी किस्त भी वो उसमें जमा करवाएंगे। और जारी बात है, जैसा कि वो तीसरी किस्त जो है वो फरवरी के शुरू में वसूल की जानी है, इसलिए जनवरी में ये लोग जो कोटा बच गया है इसमें अप्लाई कर सकेंगे। जनवरी के दूसरे हफ्ते में वजारत मजहबी अमूर है इसको ओपन करेगी और ये एक चांस इस तरह से हम लोगों को मिल गया है। और अगर वो अप्लाई करना चाहें तो दोबारा इसमें वो लोग अप्लाई कर सकते हैं जो पहले नहीं अप्लाई कर सके। तो ये एक नाज़रीन इन्फॉर्मेशन थी जो आपके साथ शेयर करना थी। अब आपको बताते हैं
کہ وزارت مذہبی امور نے حج ورکشاپ جو ہیں ان کے حوالے سے شیڈول ترتیب دینا شروع کیا ہے، اور ایک جو فیصلہ کیا ہے کہ رمضان المبارک سے پہلے جو ٹریننگ شیڈول ہے یعنی کہ وہ ترتیب دے دیا جائے گا، ٹریننگ جو ہیں تربیتی ورکشاپ جو ہیں وہ منعقد کی جائیں گی۔ اور چونکہ یہ رمضان المبارک سے پہلے یہ کام ہوگا، تربیتی ورکشاپ رمضان المبارک سے پہلے منعقد ہوں گی، تو ہم آپ کو بتاتے ہیں یہ تربیتی ورکشاپ جو ہیں یہ پاکستان کے تقریباً تمام شہروں میں، اضلاع میں یہ منعقد کی جاتی ہیں، تحصیل لیول پر بھی ان کو منعقد کیا جاتا ہے۔ وہاں پر جو عازمین حج ہوتے ہیں ان کو تربیت دی جاتی ہے۔ اور ایک بات ہم آپ کو بتائیں، آپ کو وضاحت کرتے چلیں، اگر کسی نے بھی اپنا اپلائی جو ہے وہ اپنے کسی گروپ کے ساتھ کیا ہو جو خود اس شہر کے نہ ہو، یعنی کہ اگر وہ لاہور سے ہیں لیکن انہوں نے ایسے کسی گروپ کے ساتھ اپلائی کیا ہے جو کہ اسلام آباد سے ہے یا پشاور سے ہے، تو ان پر کوئی پابندی نہیں ہے، وہ اسلام آباد یا پشاور جا کر وہ تربیتی ورکشاپ جو اس میں شرکت کرے یا وہاں سے ٹریننگ لے۔ وہ لاہور سے بھی وہ اپنی ٹریننگ لے سکتے ہیں یا کسی بھی شہر میں اپنی سہولت کے مطابق وہ تربیتی ورکشاپ میں شامل ہو سکتے ہیں۔ ان کے لیے سمپل یہ ہے کہ وہ جو ان کی اپلیکیشن ہوگی وہ ایک فارم اپنے ساتھ لے کے جائیں گے، وہاں پر لوگ بیٹھے ہوں گے، وہ ان کی جو اپلیکیشن نمبر ہوگی وہ اس کا اندراج کریں گے، اور اس طرح سے وہ اس تربیتی ورکشاپ جو ہوگی ان کے قریب یا ان کے شہر میں وہ اس میں شرکت کر سکیں گے۔ تو یہ ایک انفارمیشن تھی جو آپ کے ساتھ یہ شیئر کرنا تھی۔ اور ناظرین، اس ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کو بتاتے چلے جو لوگ سال 2024 کے لیے حج پر گئے تھے، ظاہری بات ابھی تک ان کو بقایا جات نہیں ملے اور لوگ بڑی بے چینی کے ساتھ اس کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ اکثر جو ہے وہ لوگ رابطے میں رہتے ہیں، اکثر جو ہے وہ لوگ پوچھتے ہیں، تو ہم آپ کو بتاتے چلے وزارت مذہبی امور میں ہماری بات ہوئی ہے تو ہم نے ان سے پوچھا ہے کہ اس حوالے سے کیا اپڈیٹ ہیں، اور ان لوگوں کو جو کہ سال 2024 میں حج پر روانہ ہوئے تھے ان حجاج کرام کو ان کے بقایا جات جو ہیں وہ کب واپس کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا جی بقایا جات بالکل ہیں، ان کو واپس کرنے ہیں، لیکن ابھی تک سٹل جو سعودی حکومت ہے ان کی جانب سے ان کو فنڈز ٹرانسفر نہیں کیے گئے، اس لیے پاکستان میں جو وزارت مذہبی امور ہے اس وقت تک کوئی پیش رفت نہیں کر سکتی جبکہ سعودی گورنمنٹ جو ہے یا جو ان کی وہاں پر کمپنیاں ہیں جن کے ذریعے سے انتظام کیا جاتا ہے وہ ان کو فنڈز جو ہیں وہ ٹرانسفر کریں۔ تو ناظرین یہ اپڈیٹ ہے، وہ کہتے ہیں جی کہ جب بھی ہمیں فنڈ ٹرانسفر ہو جائیں گے تو ہم جو حجاج کرام سال 2024 کے لیے روانہ ہوئے تھے انہوں نے جو اپنے اکاؤنٹس نمبر وہ اپنی حج اپلیکیشنز میں انہوں نے لکھے تھے، درج کیے تھے، تو ان کے اکاؤنٹ نمبر میں وہ جو بقایا رقم ہوگی جس سال سے وہ بچتی ہوگی وہ ان کو منتقل کر دی جائے گی۔ تو ناظرین حج کے حوالے سے یہ اپڈیٹس تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھی۔ آپ سے گزارش ایک مرتبہ پھر وہی کہ چینل ضرور سبسکرائب کیجئے گا تاکہ آپ تک حج کے حوالے سے جو اپڈیٹس ہوں گی، لیٹسٹ انفارمیشن جو ہوں گی ہمارے اس چینل کے توسط سے آپ تک پہنچتی رہے۔ ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے نئے ویلاگ کے ساتھ، نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔